शहबाज शरीफ ने बरतानवी सहाफ़ी और अखबार के खिलाफ मुकदमा दायर कर दिया। अपोजिशन लीडर और उनके वकील की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हाई कोर्ट की क्वींस बेंच डिवीजन ने सहाफ़ी डेविड रोज और डेली मेल को नोटिस जारी कर दिया। झूठी और मन गढ़ंत खबर इमरान खान की हिदायत पर छापी गई। झूठे इल्जामात लगाकर उनकी शोहरत को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई। न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट मंसूबे में करप्शन के इंकशाफात। शहजाद अकबर के शरीफ फैमिली पर बड़े इल्जामात। कहते हैं इस्लामाबाद एयरपोर्ट मंसूबे से 560 मिलियन रुपए चौधरी शुगर मिल्स को आए। ठेका शरीफ खानदान के रिश्तेदार को दिया गया और रद्दोबदल किया गया। मजीद बोले कि चौधरी शुगर मिल्स बहुत बड़ा कॉरपोरेट फ्रॉड है। शरीफों ने मिल्स को मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल किया। डीजी ISPR मेजर जनरल आसिफ कपूर की डिफेंस रिपोर्टर्स से बातचीत। कहा, मीडिया का अफवाज पाकिस्तान की कामयाबी में अहम किरदार रहा। अफवाज पाकिस्तान की तैयारी और मुअस्सर जवाब ने अमन का रास्ता हमवार किया। डिफेंस रिपोर्टर्स ने भरपूर तरीके से अफवाज पाकिस्तान की रिपोर्टिंग की। चीन में फंसे पाकिस्तानियों की फ्लाइट्स मनसूख। वतन वापसी के लिए वजीर आजम से इक़दाम करने की अपील। कहते हैं परवाजें एयरलाइंस ने नहीं, पाकिस्तानी सफारतखाने और सिविल एविएशन ने मनसूख कराई। सफारतखाने में कॉल्स करने पर कोई जवाब नहीं दिया जा रहा। हुक्काम स्क्रीनिंग करें और क्लियर होने पर चीन से निकाला जाए। मुसाफिरों की पाकिस्तान वापसी मॉनिटरिंग से मशरूत कर दी। पाकिस्तान आने वाले मुसाफिरों की 2 हफ्ते मॉनिटरिंग का फैसला। 14 रोज में अलामात जाहिर ना होने पर पाकिस्तान आने दिया जाएगा। उधर तर्जुमान दफ्तर खारजा आयशा फारूकी का कहना है, फ्लाइट्स में ताखीर से पाकिस्तानियों की मुश्किलात से आगाह हैं, इक़दामात कर रहे हैं। जल्द तलबा खुद को सफारत खाने में रजिस्टर्ड कराएं। 3 दिन में नई मेडिकल रिपोर्ट्स जमा करवाएं वरना फैसला कर देंगे। पंजाब हुकूमत का नवाज शरीफ को हतमी इंतबा। तहरीरी तौर पर बताया कि उन्होंने जो रिपोर्ट्स जमा कराई उनमें प्लेटलेट्स का कोई जिक्र नहीं। मेडिकल बोर्ड भी रिपोर्ट्स को नामुकम्मल करार दे चुका। नारोवाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स केस। एहसन इकबाल का जमानत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया कि उन पर रिश्वत या गैर कानूनी फ़ायदा हासिल करने का कोई इल्ज़ाम नहीं। नैब के सामने पेश होने से कभी भी इनकार नहीं किया। केस का फैसला आने तक जमानत पर रिहा किया जाए। हुकूमत ने वजीर आजम की तनख्वाह में इजाफे की खबरों को मन घड़त करार दे दिया। फिरदौस आशिकावान कहती हैं, इमरान खान ने शाहखर्चियों को कंट्रोल किया, सादगी की मिसाल बने। तनख्वाह से मुताल्लिक मन घड़त खबरें फैलाकर कौम को गुमराह किया गया, जो अफसोसनाक है। मजीद कहा, साबिक हुक्मरान सारे जंजालपुरे के साथ जहाजों में सफर करते थे, जाती कसीदा गो भी साथ लेकर जाते। आटा बहरान के पीछे 204 फ्लोर मिल्स का हाथ था। महकमा खुराक पंजाब की रिपोर्ट में होशरबा इंकशाफात। जराये के मुताबिक पंजाब के 9 डिवीजन्स में आटा स्कैंडल में मुलव्वस 28 फ्लोर मिल्स मालिकान के लाइसेंस मुअत्तल कर दिए गए। मिल्स को 5 करोड़ 62 लाख रुपए से जायद जुर्माना किया गया। पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड के इश्तराक से फ्लोर लेजर मैनेजमेंट सिस्टम सॉफ्टवेयर तैयार कर लिया। ओगरा ने पेट्रोलियम कीमतों में रद्दोबदल की समरी हुकूमत को भिजवा दी। हाई स्पीड डीजल 2 रुपये 47 पैसे फी लीटर महंगा करने की सिफारिश। पेट्रोल 6 पैसे, मट्टी का तेल 66 पैसे लीटर सस्ता करने की तजवीज़। लाइट डीजल ऑयल की कीमत में 1 रुपया 10 पैसे लीटर इजाफे की सिफारिश की गई। हतमी फैसला कल किया जाएगा। IG पंजाब पुलिस को सूबाई असेंबली क्यों तलब किया गया? ऐवान वजीर आला आमद पर डिप्टी स्पीकर की जानिब से गैर जरूरी प्रोटोकॉल क्यों मांगा गया? वजीर आजम इमरान खान ने वजीर आला उस्मान बुज़दार से रिपोर्ट तलब कर ली। उधर तुम इधर हम, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन की राहें जुदा। बरतानिया कल रात 11 बजे बाज़ाब्ता तौर पर यूरोपीय यूनियन से अलहदा हो जाएगा। यूरोपियन पार्लियामेंट ने भी ब्रेक्जिट डील की तौसीक कर दी। इजलास के दौरान जज्बाती मनाजिर, अराकीन दुखी गाना गाकर बरतानिया को यूरोपीय यूनियन से अलविदा कहते रहे।
رکھنے کے لیے وزیر اعظم پاکستان نے اس سوچ کے برعکس کمرشل فلائٹوں میں صرف متعلقہ ان افراد کو ہم سفر بنایا جو پاکستان کے قومی مفاد کے لیے مینڈیٹری تھے اور ان سے متعلقہ وزیر یا مشیر یا معاون خصوصی جو ان اداروں کے ان بیانیے کے اور ان انیشیٹوز کے ساتھ پارٹ اینڈ پارسل تھا، وہی ان دوروں میں وزیر اعظم کے ہم سفر رہا۔ یہ بدقسمت پہلو ہے کہ ہمارے میڈیا کے اندر کچھ ایسے ٹرینڈ سیٹر ہیں اور کچھ ایسے ایجنڈا سیٹرز افراد ہیں جو پرائم منسٹر کی ذات کو ٹارگٹ کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے۔ ایک ایسا بل جس پہ قوم کے سامنے وزیر اعظم کی ذات کو پذیرائی دی جا سکتی تھی کہ یہ پہلا وزیر اعظم ہے جس نے سب سے پہلے اس قانون کے اندر امینڈمنٹ کرائی ہے، وہ کریڈٹ اس حکومت کو ملنا چاہیے تھا، اس وزیر اعظم کو ملنا چاہیے تھا کہ ہر وزیر اعظم جو بھی پاکستان بننے سے لے کے اس وزیر اعظم تک آیا، ان کو یہ اختیار تھا کہ وہ جتنے چاہیں کیمپ آفس ملک کے جس مرضی حصے میں بنائیں، کیونکہ اس پہ کوئی بائنڈنگ نہیں تھی، قانونی قدغن کوئی نہیں تھی۔ اور جس کا برملا آپ نے دیکھا کہ ڈنکے کی چوٹ پہ ایک چوری ہوئی اور پھر اوپر سے سینہ زوری ہوئی کہ ایسے ایسے کیمپ آفس بنے جس کا خرچہ اس قوم کی پسے ہوئے طبقات کے جو چیلنجز اور ایشوز تھے اس کی قیمت ادا ہوئی کہ بجائے اس کے کہ ان کے اوپر وہ پیسے خرچ ہوتے، وہ ان کیمپ آفیسز پہ خرچ ہوتے رہے۔ تو اس وزیر اعظم نے ان طبقات کا پسے ہوئے عوام کے درد کا احساس کرتے ہوئے سب سے پہلے یہ فیصلہ کیا کہ اس قانون کو بدل دیں، اس قانون کے اندر ریسٹرکشن لگا دیں کہ کوئی بھی وزیر اعظم ایک کیمپ آفس سے زیادہ کوئی کیمپ آفس نہ کھول سکے، نہ رکھ سکے، نہ پبلک کے ایکسچیکر کا پیسہ اس پہ خرچ کر سکے، پابند کر دیا گیا اور اس کے پرکس پرویلیجز کو کنٹرول کر دیا گیا۔ بجائے اس کے کہ میڈیا اور ہمارے تجزیہ کار اور وہ رات کو گپ شپ سیشن کرنے والے ہمارے مختلف آزاد مبصرین پرائم منسٹر کو اس چیز کا کریڈٹ دیتے کہ اس نے سب سے پہلے اپنی ذات پہ وہ قدغن لگائی ہے اور جو قانون اس کو اختیار دے رہا تھا اس نے اس قانون کو بدل ڈالا، اور جس پاکستان کو بدلنے کی اس نے بات کی ہے اس نے آج اس قانون کو بدل کے پہلے اپنی ذات کو عوام کے سامنے سرخرو کر دیا ہے۔ تو انہوں نے ایسی مبالغہ رائے کی، ایسی قیاس رائیاں کی کہ وزیر اعظم کا چونکہ اپنا گزارا بھی نہیں ہو رہا تھا اس نے اپنی تنخواہ بڑھا لی ہے۔ میں ان تمام تجزیہ نگاروں کو اور معزز میڈیا کے اندر یہ زہر اگلنے والی جو زبانیں ہیں ان سے اپیل کرتی ہوں کہ خدا را اس قوم کو سچ اور حق پہ مبنی جو بیانیہ ہے وہ دیں اور اس قسم کے گمراہ کن ایجنڈے کے تحت پرائم منسٹر آف پاکستان کی ذات کو جو صاف اور شفاف ہے، جو دنیا
ایک کریڈیبل لیڈرشپ کے طور پہ ان کو مانتی ہے.